बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़फ़र इकबाल उर्दू अकेडमी बसिलसिला साबका पर्चा जहात। हमने हर टेस्ट में आने वाले उर्दू के अहम तरीन सवालात का एक ख़ूबसूरत सिलसिला शुरू किया है। इस सिलसिले में हमने पहले 2019 के तमाम पर्चा जहात को देखा है। आज से लेक्चर नंबर 5 में हम 2020 में आने वाले जितने भी एग्ज़ाम हैं उनका हिस्सा उर्दू जो है उससे देखेंगे। हमारा पहला सवाल है, उर्दू नज़्म के पहले शायर कौन हैं? तो उर्दू नज़्म के पहले शायर नज़ीर अकबर आबादी हैं। वो सुबह और वो छाँव सितारों की और वो नूर, देखे तो गश करे अरनिए गोहे ओजे तूर। इस शेर में इल्म बयान की जो सूरत इस्तेमाल हुई है वो इस्तिआरा है और सुबह की फैलने वाली जो रोशनी है उसको अरनिए गोहे ओजे तूर के करार दिया गया है। चहार शिंबा हफ्ते का कौन सा दिन है? तो चहार शिंबा बुध को कहते हैं। फ़ारसी में दिनों के नाम शिंबा से शुरू होते हैं जो कि हफ्ता है। चहार शिंबा बुध को कहते हैं। हमारा अगला सवाल है, कवायद का वो हिस्सा जिसमें मुरक्कब जुमलों और इबारतों से बहस की जाती है वो कहलाता है। अब देखें, कवायद का इल्म कहलाता है सर्फ़ व नव। सर्फ़ कहते हैं अल्फाज के इल्म को और नव कहते हैं जुमलों के इल्म को। कौन सा जुमला दुरुस्त है? तो पहला सही है, बराए मेहरबानी कल ज़रूर आएँ। चैरिटी बिगन्स एट होम, अव्वल ख़िश बाद दरवेश, ये दुरुस्त होगा। शायद शेरी मजमुआ है जॉन एलिया का। अब शायद एक ऐसा मजमुआ है जिसका दिबाचा पढ़ने से तल्लक रखता है। जॉन एलिया ने उसमें अपनी ज़िंदगी के हालात बयान किए हैं। गालिब का ये मशहूर मिसरा मुकम्मल कीजिए। मौत से पहले आदमी गम से निजात पाए क्यों। असल शेर है, कैदे हयातो बंदे गम दोनों असल में एक हैं, मौत से पहले आदमी गम से निजात पाए क्यों। दिल ही तो है न संगो खिश्त, दर्द से न भर आए क्यों। रोएंगे हम 1000 बार, कोई हमें रुलाए क्यों। ये उस गज़ल का शेर है। डैश डॉक्टर फरमान फतेहपुरी की उस मशहूर तसनीफ़ का नाम मुकम्मल कीजिए। उर्दू शोहरा के तज़किरे। अच्छा, ये किताब है डॉक्टर फरमान फतेहपुरी की। इसका नाम है उर्दू शोरा के तज़किरे और तज़किरा निगारी। बाग बाग होना मुहावरा है, इसका मफ़हूम है निहायत खुश होना। जुमला मुकम्मल कीजिए। यक न शुद्ध दो शुद्ध। यक कहते हैं एक को, यक न शुद्ध यानी एक ना हुआ दो हो गए। जब एक मुसीबत के बाद दूसरी आ पड़े तो तब ये कहावत बोलते हैं, यक न शुद्ध दो शुद्ध। मिर्ज़ा ज़ाहिरदार बेग किस नावल निगार का मशहूर किरदार है? ज़ाहिरदार बेग डेप्टी नज़ीर अहमद का जो नावल है तौबतुन निसू, उसका किरदार है। ये नसू के बेटे कलीम का दोस्त था और उसे राह हक से भटकाने में इसका बड़ा किरदार था, लेकिन जब उस पर मुसीबत पड़ी तो उसे छोड़ गया। मज़मून कुत्ते किस मिज़ाह निगार का शाहकार है? तो ये पतरस बुखारी का खूबसूरत सा मज़मून है। ईंट से ईंट बजाना यानी तबाह व बर्बाद कर देना, ख़त्म कर देना। अगला सवाल है, दश्ते सूस किसका नावल है? तो ये एक तारीख़ी नावल है जो जमीला हाशमी ने लिखा और ये मंसूर बिन हलाज की ज़िंदगी के बारे में बयान करता है। मदरजा झैल में से हरूफ़े इनबसात की निशानदही करें तो हरूफ़े इनबसात जो हैं वो खुशी को ज़ाहिर करते हैं, जैसे वाह वाह। सिनफ़े नज़म मनकबत से क्या मुराद है? मनकबत से मुराद वो नज़म है जिसमें हम औलिया अल्लाह और बुज़ुर्गाने दीन की तारीफ़ करते हों। जैसे हज़रत दाता गंज बख्श की तारीफ़ में एक शेर लिखा हुआ है, गंज बख्श रा पीर कामिल, तो वो मनकबत में आएगा। पूरा शेर कुछ इस तरह है, गंज बख्श रा पीर कामिल मसरे नूर खुदा, नाकसारा पीर कामल कामलाना रहनुमा। हाथ कंगन को आरसी किया, यानी हाथ के अंदर जो कंगन है उसमें जो शीशा लगा होता है उसमें दुल्हन अपना चेहरा देखती है। उस रस्म को आरसी मुसफ़ कहते हैं, यानी जो कुछ ज़ाहिर और यहाँ है उसका बयान करना फ़जूल है। उर्दू के पहले साहिब दीवान शायर कुली कुतुब शाह हैं।
میں نے یہ بال دھوپ میں سفید نہیں کیے۔ اب بالوں کا سفید ہونا سے مراد بوڑھا ہونا ہے، اور کنایتاً بات کرنے والا اشارہ کر رہا ہے کہ میں جانتا ہوں، مجھے عقل ہے، مجھے تجربہ ہے، تو یہ بال دھوپ میں سفید نہیں کیے کنایا ہے۔ کون سا محاورہ غلط ہے؟ 9 2 12 ہونا غلط ہے۔ نظم، تنظیم اور ترتیب کرنا۔ محاورہ شعری مجموعہ ہے نون میم راشد کا، جن کا اصل نام نظر محمد راشد ہے۔ بنت العنب شراب کو کہتے ہیں۔ اگر لفظی مطلب دیکھیں تو اس کا مطلب ہے انگور کی بیٹی، یعنی انگور سے بننے والی شراب بنت العنب۔ مقطع کے لغوی معنی ہیں کاٹ دینا، اور مقطع شعر کا غزل کا آخری شعر ہوتا ہے جس میں شاعر اپنا تخلص بیان کرتا ہے اور وہاں پہ غزل ختم ہو جاتی ہے۔ جب جملے میں کسی سابقہ خیال یا بات کی تشریح یا تصدیق کی جاتی ہے تو ہم تفصیلیہ کی علامت استعمال کرتے ہیں۔ خالدہ حسین کا ناول کاغذی گھاٹ ہے۔ نواب محسن الملک کا اصل نام سید مہدی علی خان ہے۔ میرا جی کی موت 1949 میں بمبئی میں ہوئی اور وہ بمبئی میں دفن ہیں۔ نیلی بار اور اس سے ملحقہ علاقے کی زبان اور محاورہ، یعنی انہوں نے ایک ناول لکھا ہے نیلی بار کے بارے میں۔ طاہرہ اقبال نے اس ناول کا نام بھی نیلی بار ہے۔ نیلی بار علاقہ ہے دریائے ستلج اور راوی کے درمیان کا۔ اس ناول میں طاہرہ جو اقبال ہیں وہ تقریباً 50 سال کی جو ہماری تاریخ ہے اسے پس منظر میں بیان کرتی ہیں، اور نیلی بار کے علاقے کی زبان اور محاورے کو استعمال کرتی ہیں۔ امیر خسرو کی تحریک ان میں سے کس کا حصہ ہو سکتی ہے؟ تو امیر خسرو کا تعلق صوفیہ سے تھا۔ حضرت نظام الدین اولیاء کے وہ مرید تھے، تو ان کا جو ہے تحریک صوفیہ کی تحریک ہو سکتی ہے۔ آتش کدہ شعری مجموعہ ہے ڈاکٹر محمد دین تاثیر کا۔ 2 جملوں کو ملانے والے الفاظ جیسے واو اور حروف عطف کہلاتے ہیں۔ استرار کا متضاد استرار ہوتا ہے، جیسے پارا استرار کی حالت میں ہوتا ہے، اس کا متضاد ہوگا قرار۔ سنگ کہتے ہیں پتھر کو۔ ناول کا نام اطالوی زبان سے آیا ہے، ناویلا سے نکلا ہے جس کا مطلب ہے انوکھا۔ ماہنامہ مخزن شیخ عبد القادر نے شروع کیا۔ میرات العروس ڈپٹی نذیر احمد کی مشہور ناول ہے، اور یہ اردو کا پہلا ناول ہے۔ مشہور حمد وہی خدا ہے مظفر وارثی کی ہے۔ اس حمد کو نصرت فتح علی خان نے بھی گایا ہے۔ کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے، وہی خدا ہے۔ مدرج ذیل میں سے کون سا مرثیہ گو ہے؟ میر انیس جو ہیں انہوں نے مرثیے لکھے۔ علی پور کا ایلی ممتاز مفتی کی تصنیف ہے، اور اس میں وہ اپنی کہانی بیان کرتے ہیں۔ منو بھائی کا اصل نام منیر احمد قریشی ہے۔ یہ منو بھائی وہی ہیں جنہوں نے سونا چاندی ڈرامہ لکھا۔ حفیظ طائب کی وجہ شہرت نعت گوئی ہے۔ یہ بہترین نعتیں لکھتے ہیں۔ پیٹ کاٹنا، اخراجات میں کمی کرنا، بچت کرنا۔ اس شعر میں علم بیان کی کون سی صورت ہے؟ بوئے گل لے گئی بیرون چمن رازے چمن، کیا قیامت ہے کہ خود پھول ہیں غماز چمن۔ اس شعر میں استعارہ استعمال ہوا ہے۔ غزل کے مطلع میں شاعر کس چیز کا خیال رکھتا ہے، یا شعر میں کس چیز کا خیال رکھا جاتا ہے؟ تو مطلع غزل کا پہلا شعر ہوتا ہے وہ ہم قافیہ ہوتا ہے۔ جیسے حیدر علی آتش کا شعر ہے کہ آرزو تھی تجھے گل کے روبرو کرتے، ہم اور بلبلے بےتاب گفتگو کرتے۔ تو قافیہ ہم قافیہ ہونا ضروری ہوتا ہے۔ انکار شعری مجموعہ ہے پروین شاکر کا۔ آب مؤنث اور مذکر دونوں طرح استعمال ہوتا ہے۔ گرد راہ سفر نامہ ہے اختر حسین رائے پوری کا۔